अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूँ आबिद अंदली। नाज़रीन, इस्लामाबाद से 3 बहुत बड़ी खबरों के साथ। एक खबर तो ये कि एक साथ तकरीबन 19 विकेटें गिरने जा रही हैं। उसके साथ-साथ ना सिर्फ ये 19 विकेटें गिर रही हैं, बल्कि अली अमीन गंडापुर साहब के लिए बहुत बुरा वक़्त शुरू हो रहा है। उनकी उल्टी गिनती शुरू हो रही है। अली अमीन गंडापुर को फ़ारिग करने का फ़ैसला किया गया है और अब खबर ये है कि जितना निचोड़ना था अली अमीन गंडापुर साहब को, निचोड़ लिया गया है। अब उसमें कुछ बचा नहीं है। और इस वक़्त अगर आप पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे पे देखें तो एक शख्स जिसके ऊपर सबसे ज्यादा तनकीद हो रही है वो अली अमीन गंडापुर हैं। उन्होंने एक बड़ा खौफनाक खुदकुश धमाका किया है, वो आपको बताएंगे। और उसके साथ साथ जो सबसे बड़ी खबर है जिससे इस्लामाबाद के अंदर सख्त आ रही है, वो खबर ये है कि इमरान खान साहब ने ये फैसला किया है कि वो अपना मुकदमा अब पाकिस्तान की अदालतों के बजाय आलमी अदालत इंसाफ में लेकर जाएंगे। ये बहुत बड़ी खबर है। ये पाकिस्तान की तमाम तर अदलिया के मुंह पे एक तमाचा है, पाकिस्तान के जस्टिस सिस्टम के ऊपर एक तमाचा है, एक सवालिया निशान है जजेस के ऊपर, चीफ जस्टिस साहिबान के ऊपर, हाई कोर्ट के जजेस के ऊपर, सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस के ऊपर, कि यार एक शख्स जिसको जेल के अंदर आपने रखा हुआ है, जो ट्रायल जिसका फेयर ट्रायल नहीं हो रहा, जो सिर्फ ये तकाजा कर रहा है बार बार कि मुझे फेयर ट्रायल का हक दिया जाए, मुझे इंसाफ दिया जाए, मुझे मेरे वकला से मेरे वकालतनामे दस्तखत करने की इजाजत तक नहीं दी जा रही, तो मैं अब पाकिस्तान की अदालतों के बजाय अपना मुकदमा आलमी अदालत इंसाफ के अंदर लेकर जा रहा हूं। और खान साहब के बेटों ने इस बात की जी तस्दीक की है। उन्होंने क्या कहा एग्जैक्टली? उन्होंने कहा है कासिम और सलमान साहब ने, जो आजकल चूंकि अमेरिका में है, उन्होंने ये कहा है कि खान साहब ने ये हिदायत जारी की अपने बेटों को कि वो इंसानी हकूक की बुनियाद पर आलमी अदालत इंसाफ से रुजू करें। ये बहुत बड़ी खबर बन रही है। ये मैं आपको बता दूं कि जिस दिन ये केस तैयार होगा, जिस दिन ये पिटीशन तैयार होगी, पूरी दुनिया के अखबारों में इसके ऊपर हेडलाइंस बनेगी कि पाकिस्तान के जस्टिस सिस्टम ने एक साबिक वज़ीर आज़म को इंसाफ नहीं दिया। पाकिस्तान का जस्टिस सिस्टम मिजरेबली फेल हुआ है, बिल्कुल फ्लॉप हुआ है। और पूरी दुनिया को वैसे भी पता है, हम आलमी जो रैंकिंग है इंसाफ की, उसमें कोई मेरे ख्याल में बिल्कुल जो नीचे से ऊपर होता है, तीसरे या चौथे नंबर पे, तो दुनिया को ये बहुत अच्छे से पता है। लेकिन जब इमरान खान के बेटे वो फाइल उठाकर आलमी अदालत इंसाफ का दरवाजा खटखटाएंगे तो पूरी दुनिया के अंदर एक भूचाल जरूर आएगा कि पाकिस्तान के जस्टिस सिस्टम के ऊपर भी आएगा, पाकिस्तान की फिर ये जो जमहूरियत, सो कॉल्ड जमहूरियत है, इसके ऊपर भी आएगा। क्योंकि जो केस के अंदर जो ग्राउंड्स ली जाएंगी वो बहुत भयानक होंगी। बताया जाएगा पूरी दुनिया को कि किस तरह इमरान खान का फेयर ट्रायल, किस तरह उसको रोका जा रहा है, किस तरह इमरान खान के साथ जेल में उसका जो बुनियादी इंसानी हक है इंसाफ का, आर्टिकल 10A, उसके रस्ते में रुकावट डाली जा रही है। ये तमाम एविडेंस जब आलमी अदालत इंसाफ में जाएंगे उसका इम्पैक्ट आएगा। नहीं जरूरी कि पाकिस्तान की अदालतें उसकी पाबंद हूं या पाकिस्तान के इदारे उसके पाबंद हूं, लेकिन ये खबर बहुत बड़ी बनेगी। इमरान खान साहब ने ये फैसला लिया है और मेरे ख्याल में ये तंग आकर लिया, और ये पाकिस्तान के जस्टिस सिस्टम के ऊपर एक तरह का अदम एतमाद है। उसकी वजह मैं आपको ये बता देता हूँ। ये जो हवलदार मुनीफ फारूक है, हवलदार मुनीफ फारूक क्या कहते हैं जी? उन्होंने कहा जी कि कभी इम्कान है कि 19 PTI अरकान पार्लियामेंट जो हैं उनके खिलाफ फैसले आने जा रहे हैं। अब मुनीफ फारूक को आप इजी ना लें, वो लोगों के इंटरव्यूज भी करते हैं, उनकी खबरें कभी भी गलत नहीं होती, चूंकि उनके सोर्सेज बहुत तगड़े होते हैं और उनको वही बताया जाता है जो होना होता है। चाहे उसमें कोई जज का फैसला लेट हो जाए, तब वो कहते हैं कि फैसला नहीं आएगा, फिर वो कहते हैं कि अब ये होना है तो वो हो जाता है, फिर वो कहते हैं कि फैसला ये आ रहा है तो एग्जैक्टली वो फैसला भी आ जाता है। तो अब मुनीफ फारूक साहब ये कहते हैं कि आइंदा 10 से 15 रोज के दरमियान जो फैसलाबाद की ATC है वहां से फैसले आएंगे, और उसमें शिबली फराज, इवन उन्होंने नाम लिए। यानी एक तो ये होता है ना कि एजम्पशन, हम भी कोर्ट रिपोर्टर हैं, हम एक ये एजम्पशन जो है वो अपनी उसकी बुनियाद के ऊपर ये बात कह सकते हैं जी कि फलां कोर्ट से ये फैसला आ सकता है या इस डेट में आ सकता है, या अगर आपने कोर्ट प्रोसीडिंग को देखा होता है, आपने दलाइल सुने होते हैं, तो आप ये बात कह सकते हैं कि हाँ इस केस की ये डायरेक्शन है, ये केस इस समत में जा रहा है, तो इसका ये फैसला हो सकता है। आप सिर्फ एज्यूम करते हैं अपने तौर पे, आपने अपना माइंड अप्लाई करते हैं जो आपने हियरिंग सुनी होती है। यहाँ पे ये बात नहीं है, यहाँ पे एक डिफरेंट बात है। यहाँ पे वो कहते हैं कि शिबली फराज, उमर अयूब समेत 19 अरकान के खिलाफ फैसला आएगा, इनको सजाएं होंगी, और इसमें ये 19 के 19 लोग जो हैं इनको जब सजाएं हो जाएंगी तो ये डी सीट हो जाएंगे, ये अपनी सीटों से नायल हो जाएंगे,
اور پھر انہوں نے کہا کہ اس فیصلے کے بعد پاکستان تحریک انصاف کے 19 نمبر مزید کم ہو جائیں گے پارلیمنٹ اور سینٹ کے اندر، یعنی ایک ساتھ یہ فیصلہ ہوا ہے 40-50 لوگوں کو فارغ کرنا ہے، آہستہ آہستہ اس کے اوپر کام چل رہا ہے۔ اب یہ جج کا فیصلہ نہیں ہے، اب شاید یہ فیصلہ ابھی تک تحریر بھی نہ ہوا ہو، شاید اس کے بہت سارے ٹرائل ابھی چل رہے ہوں، شاید یہ فیصلہ ریزرو ہو گیا ہو، لیکن منیب صاحب کو یہ بات پتہ ہے، تو اس کا مطلب ہے جج صاحب تو فیصلہ سنائیں گے، صرف فیصلہ ان کے پاس کہیں اور سے آئے گا۔ بہرحال یہ ہو رہا ہے۔ اس کے بعد ایک تصدیق اور ہوئی آج جی یہ بیرسٹر گوہر جو ہیں انہوں نے کہا کہ بہت بدقسمتی کی بات ہے کہ مذاکرات آگے نہیں بڑھ سکے، اور تحریک انصاف جو ہے وہ سیاست میں تشدد کے اوپر یقین نہیں رکھتی، لیکن انہوں نے کہا جی کہ حقیقت یہ ہے کہ اب معاملات جو ہے وہ ہمارے آگے نہیں بڑھ سکے، بات چیت نہیں ہوئی۔ عمران خان صاحب نے کہا کہ نو مین نو، کوئی بات چیت نہیں ہوگی، صرف احتجاج ہوگا۔ احتجاج کو لے کر بھی تحریک انصاف والے کوڑے ہیں، احتجاج کے موڈ میں نہیں ہے۔ گنڈاپور صاحب نے تو آج بہت بڑی بڑی باتیں کر دی کہ ISI جو ہے وہ دہشت گردوں کو چھڑوا لیتی ہے اور یہ سب کچھ ہو رہا ہے، اور بڑی انہوں نے ایک خوفناک قسم کی پریس کانفرنس کر دی ہے، اور پتہ نہیں انہوں نے وہ کیوں کی ہے، اپنا سکور سیٹل کرنے کی کوشش کی ہے، چونکہ وہ بڑھ کے مارتے ہیں، ان کی کوئی بات، کسی بات کے اوپر کوئی بندہ یقین کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ ان کا جواب دیا محسن نقوی صاحب نے، انہوں نے کہا جی کہ کون سا صوبائی وزیر جو ہے وہ بھتہ لیتا ہے، اور اب آپ وفاقی وزیر ہیں، آپ کے پاس اتنی تکڑی منسٹری ہے، آپ جا کر تحقیق کریں۔ آپ ٹویٹ کر رہے ہیں، آپ ٹویٹ کا جواب ٹویٹ سے دے رہے ہیں۔ گنڈاپور کہہ رہے کہ جو ریاستی ادارے ہیں وہ دہشت گردوں کو چھڑا لیتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ یہ ہمارے لوگ ہیں، ہم نے ان سے کام لینا ہے۔ اب یہ ایک بڑی خوفناک صورتحال پیدا ہو گئی ہے، ریاست کے اندر ایک بہت بڑی جنگ چھڑ گئی ہے، اور وہ بالکل منیب فاروق جو ہے ان کے بارے میں کہہ چکا ہے کہ اس کو جتنا نچوڑنا تھا، جتنے اس سے کام لینا تھا وہ اس سے لے لیا ہوا ہے، انہوں نے کہا ہے منیب فاروق نے۔ اب لگتا ہی ہے، مجھے یہ لگتا ہے ذاتی طور پہ کہ علی امین گنڈاپور جو ہیں ان کو یہ بات سمجھ آ چکی ہے کہ میں PTI کے حلقوں میں بھی گندا ہو گیا ہوں، اور میں دوسری طرف بھی گندا ہو گیا ہوں، بلکہ گندا ترین ہو گیا ہوں، عوام میں بھی میری کوئی حیثیت نہیں ہے، اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ان کی کرپشن کے جو کیسز ہیں وہ اب کھلنا شروع ہو جائیں۔ اب ان کو ہر طرف سے اپنی موت نظر آتی ہے۔ یہ کچھ لوگ یہ بات کر رہے تھے کہ گنڈاپور جو ہے وہ بڑی مضبوط کرسی کے اوپر بیٹھا ہوا ہے، اور اس کے تمام جو MPAs ہیں ان سب کو یہ بات بہت اچھے سے پتا ہے کہ گنڈاپور کو کوئی نہیں ہلا سکتا، تو لہٰذا ہم گنڈاپور سے آؤٹ نہ ہوں، ہم جو یہ کہتے ہیں ہم کر لیں، چونکہ ہمارے فنڈز کا مسئلہ ہے۔ اب جو صورتحال سامنے آئی ہے وہ بہت ڈیفرنٹ ہے، اس میں گنڈاپور صاحب جاتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ اب منیب فاروق اگر یہ بات کر رہا ہے کہ اس کو جتنا نچوڑنا تھا اسٹیبلشمنٹ نے وہ نچوڑ لیا، اب اس کے اندر کچھ بچا ہوا نہیں ہے، تو اس کے دو مطلب ہو سکتے ہیں۔ اس کا ایک مطلب یہ ہو سکتا ہے کہ اس کو آفر دی گئی کہ بھائی عمران خان کو چھوڑ دو، اور جس طرح کشمیر کے اندر ہوا یا GB کے اندر ہوا، اس طرح کی حکومت بنا لیتے ہیں تمہاری، اور تم ہمارے لیے کام کرو۔ ویسے وہ بہت تابعدار تھا، کام تو ان کے لیے وہ کرتا رہا ہے۔ اب اس نے کوئی احتجاج بھی کامیاب نہیں ہونے دیا، اس نے کچھ بہت بڑا میجر ڈینٹ نہیں ڈالا ریاستی اداروں کو، جو خالد خورشید صاحب نے گلگت سے ڈالا تھا بیٹھ کر، اور ان کی حکومت چلی گئی تھی۔ یہ جواز بھی ہو سکتا ہے، یا یہ بھی ہو سکتا ہے کہ گنڈاپور نے دیکھ لیا کہ بھائی اب تو بالکل کشتی ڈوب رہی ہے، تو اب معصوم بنو، شہید ہو جاؤ، ان کے گلے لگ جاؤ کہ بھائی انہوں نے ہمیں شہید کر دیا، ان کی وجہ سے ہم نے تو بہت سخت باتیں کی تھی اور اس کی ہمیں سزا بھگتنی پڑ رہی ہے۔ یہ بھی ہو سکتا ہے، یہ بھی ہو سکتا ہے کہ یار چلو تم باتیں تو کر لیتے ہو نا، صرف باتوں کی حد تک کر لو، اور جیسے انہوں نے پہلے بھی بڑی سخت تقریر کی تھی کہ میں یہ کر دوں گا، اور وہ جب ڈی چوک سے بھاگ کر چلے گئے تھے تو انہوں نے بڑی بڑی باتیں کی تھی کہ میں یہ کر دوں گا اور میں یہ کر دوں گا، تو اس میں کچھ نکلا نہیں تھا، وہ سبسٹنس اس میں کچھ بھی نہیں تھا۔ اس میں حقیقت یہ تھی کہ وہ عمران خان صاحب کی جو قید تھی اس کو مزید پرولانگ کیا تھا گنڈاپور نے۔ اب بھی ایگزیکٹلی مجھے لگتا ہے یہی ہو رہا ہے کہ گڈ کاپ بیڈ کاپ ہے، اس سے زیادہ کچھ بھی نہیں ہے۔ لیکن گنڈاپور جو ہے وہ پاکستان، اگر اس کو اسٹیبلشمنٹ نے نہ بھی فارغ کیا، نہ بھی نااہل کیا، تحریک انصاف کی طرف سے عمران خان صاحب اس کو فارغ کر دیں گے، چونکہ وہ اب اس سے زیادہ ایکسپوز ہونے کے لیے اب کچھ بچا نہیں ہے۔ تحریک انصاف کی تمام تر قیادت یہ سمجھتی ہے کہ گنڈاپور نے عمران خان کو رہا کرنے کے حوالے سے صفر کام کیا آج تک، اور وہ صرف اور صرف اپنی حکومت کو مستحکم کرنے کے لیے اس نے ساری ایفرٹ کی، اور حکومت اب اس کی جو ہے وہ بالکل جاتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔